Assalamu alaikum, my name is Maida Khan. I am clinical psychologist at Waris Shah Cancer Services. Today we will talk about patience and impatience. सब्र और बेसब्री ये क्या चीज़ है और इसका हमारी लाइफ में क्या इम्पैक्ट पड़ता है, आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे। सब्र हम सब जानते हैं कि मतलब अगर हम इस्लाम के फैक्टर से देखें या हम किसी भी फैक्टर से देखें तो सब्र करना बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन हम कितना सब्र करते हैं ये हम सब जानते हैं। हम सबसे बिल्कुल सब्र नहीं होता, किसी चीज़ के लिए सब्र नहीं होता, हमसे रुका ही नहीं जाता और उसका आउटकम क्या पड़ता है कि हम जल्दबाजी में अपने ही काम खराब कर देते हैं। और वो किस तरह कर देते हैं और अगर हम थोड़ा वेट कर लें, सब्र कर लें तो उसका क्या हमारी लाइफ में इम्पैक्ट होगा, वो आज हम बात करने वाले हैं। अगर आज हम बात करें कि हम सब अपनी लाइफ में कितना सब्र करते हैं तो शायद हम में से 90% लोग कहेंगे कि हमसे तो बिल्कुल सब्र नहीं होता, हमें तो हर चीज़ टाइम पे चाहिए जो घर से बाहर है। हम अपने घर में सब्र ज़रूर कर लेते हैं, अपने घर वालों के साथ, चीज़ों के साथ, अपनी पर्सनल लाइफ में सब्र ज़रूर कर लेते हैं, लेकिन जब आती है सोसाइटी की बात तो सोसाइटी में हमारा पेशेंस का लेवल जो है वो हम सब बहुत अच्छे से जानते हैं, क्योंकि हमसे पेशेंस ना होने की वजह से हम क्या होता है, हम बहुत सारे प्रॉब्लम्स फेस करते हैं। हम अपने मूड स्विंग्स उसकी वजह से ख़राब करते हैं, हमारे उसकी वजह से मूड स्विंग्स आना शुरू हो जाते हैं। जस्ट फॉर एग्जांपल ट्रैफिक, अगर हम एक एग्जांपल लें तो ट्रैफिक में हम सब से वेट नहीं होता कि हम इस रोड पे हम चल रहे हैं और सिग्नल ग्रीन है तो हमसे बिल्कुल वेट नहीं होता, हमें होता है हम मतलब ओवरटेक करें और किसी तरीके से इसी सिग्नल में हम निकल जाएं, जिसका क्या होता है हम निकल तो जाते हैं लेकिन उस जल्दबाजी में हम बहुत सारे जो हमारे पीछे लाइन में ऑलरेडी पहले से हमारे लगे होते हैं हम उनका हक मार जाते हैं, जिसका हमें आइडिया नहीं होता। उस टाइम तो हम कह देते हैं कि लो जी ठीक है, ऐसे ही निकलते हैं, पाकिस्तानी ट्रैफिक है, इंडिया एशिया की ट्रैफिक तो ऐसे ही करती है। लेकिन ये एक ऐसी बात है कि जिसमें सब्र के साथ अगर हम काम करेंगे तो क्या होगा, 2 मिनट लेट हो जाएंगे, 3 मिनट लेट हो जाएंगे, कोई बड़ी चीज़ नहीं है, लेकिन उससे क्या होगा, अल्लाह तो देख रहा है, हमारा ईमान, हमारा एक इनर वो सेटिस्फेक्शन तो है ना कि नहीं हमने अपनी बारी का इंतज़ार किया। जस्ट फॉर एग्जांपल हम किसी क्यू में लगे हुए हैं तो हम 5th नंबर पे, ऐसा नहीं हम सारी ज़िंदगी 5th पे रहेंगे, हमारा 1st नंबर आ जाएगा, लेकिन क्या होगा कि आप अगर किसी को पीछे छोड़ के 5th से 1st नंबर पे आ जाएंगे तो बाकी लोगों की दिल आज़ारी होगी, ठीक है, उनका हक मारा जाएगा जो कि आपसे पहले इंतज़ार कर रहे हैं, वो भी वैसे इंतज़ार करें जैसे आप इंतज़ार करें। आपको 2 मिनट चीज़ लेट मिल जाएगी तो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन किसी का इंतज़ार आपकी वजह से ज़ाया हो वो बात है। उससे क्या होता है हम अपनी लाइफ में बड़े इजी हो जाते हैं कि लो जी हमें सबसे पहले मिल गया, हम कट से सबसे पहले निकल गए, हम हॉर्न दे के निकल गए, हम निकल तो गए, लेकिन ऑनेस्ट बताऊं उससे हमें सुकून मिलता नहीं है। कई चीज़ों में हमें जब दूसरों का सब्र चाहिए होता है तो हमें उनकी तरफ से सब्र नहीं मिल रहा होता, वो इसलिए नहीं मिल रहा होता क्योंकि जब हमारा रोल होता है तो हम अपना कुछ इनपुट नहीं देते, फिर हम जब आउटपुट की बात आती है तो हमें होता है कि नहीं भी सामने वाले को हमारे लिए थोड़ा इंतज़ार करना चाहिए था। जस्ट फॉर एग्जाम्पल अगर हम अपनी लाइफ में एग्जाम्पल देखें तो हम सुबह के टाइम उठते हैं, हमें हर चीज़ जल्दी चाहिए, हमें चाय टेबल पे फ़ौरन चाहिए क्योंकि हमने स्कूल जाना है, हमने यूनिवर्सिटी जाना है, हमने वहाँ जाना है, कोई सब्र नहीं है हमसे, हम लेट हो रहे हैं, हम चाय छोड़ के चले जाएंगे लेकिन हमसे वेट नहीं है। लेकिन हम ये भी तो कर सकते हैं कि हम 5 मिनट पहले उठ के हमारे लिए जो चाय बना रहा है उसके साथ हेल्प कर दें, उसके साथ जाके लग जाएं और चाय डालने में, किसी चीज़ में, टेबल सेटिंग में, किसी चीज़ में हेल्प करा दें। उससे क्या होगा, उस बंदे का भी दिल लग जाएगा, आपका अपना काम भी हो जाएगा और चीज़ें अच्छी चलेंगी। और होता क्या है, हम लोग जब गुस्से से निकल जाते हैं तो जो पीछे आपके लिए मेहनत कर रहा होता है, वो चाहे फिर आपकी माँ हो, बहन हो या आपकी बेगम हो, वाइफ हो, वो उनका दिल दुखता है, ठीक है। उस टाइम तो हमें पता नहीं चलता, हम तो ऑफिस निकल गए, हमारे मूड तो ठीक हो गए, हम तो स्कूल निकल गए, दोस्तों से मिल लिया, हमारे यूनिवर्सिटी जाके मूड ठीक हो गए, लेकिन उनका दिल दुखा जो कि अल्लाह देख रहा है। उससे क्या होता है कि बाद में हम लोगों को जब सब्र चाहिए होता है तो हमें भी सब्र नहीं मिलता। कहा जाता है कि सब्र का फल मीठा होता है। अब कितने लोग इस बात पे यकीन करते हैं, ये तो आपको बाहर निकल के नज़र आ जाता है कि हम सिर्फ कहने तक ही हमारा ईमान रह गया है, अमली तौर पे हम नहीं इस बात पे यकीन रखते। हम अगर सिर्फ कहें तो हम ज़रूर कहते हैं कि सब्र का फल मीठा होता है, लेकिन जब करने की बारी आती है ना तो तुम सब्र कर लो, तुम सब्र कर लो, कभी ये नहीं होता कि ठीक है मैं सब्र करता हूँ, आप पहले निकल जाएं। अब ये भी, इस बात से भी हम डिनाई नहीं कर सकते कि कई लोग आपकी सब्र का नाजायज़ फ़ायदा भी उठाते हैं। अगर आपने किसी रोड क्रॉस करते हुए किसी बंदे को आपने भेज दिया है कि ठीक है भी मैंने अपनी गाड़ी रोक ली, आप गुजर जाओ, तो आपकी सब्र का नाजायज़ फ़ायदा भी उठाया जाता है। अगर आपने किसी की गलत बात बर्दाश्त कर ली है, किसी ने आपको कुछ गलत कह के चला गया है, नाहक कह के चला गया, आपने सुन ली है, तो ये सब्र गलत सब्र है, ये सब्र नहीं है, ये आपका डर है जो कि आपको बोलने नहीं दे रहा। कहीं आपको बोलना पड़ता है, कहीं आपको अपने लिए स्टैंड लेना पड़ता है, उसका सब्र से ताल्लुक़ नहीं है। हम लोग उस चीज़ का सब्र से मिलाते थे, जिस तरह आजकल
شادی شدہ لائف میں اکثر دیکھا جاتا ہے کہ فیس کرنے پہ آتی ہیں فیمیلز کو پرابلم، تو گھر والے اس کے کہتے ہیں کہ صبر کرو صبر کرو. یہاں پہ بات صبر کی نہیں ہوتی، یہاں پہ بات حق کی ہوتی ہے. جب آپ اپنا حق مارنے دیں گے لوگوں کو تو لوگ آپ کا حق ماریں گے. یہاں پہ حق کی بات ہے، ہم اس سے ہٹ کے بات کر رہے ہیں. صبر وہ چیز نہیں ہے، اپنے رائٹ کے لیے بولنا ایک اور چیز ہے اور صبر اور چیز ہے. صبر وہ چیز ہے کہ آپ اپنی باری کے لیے بھی دوسرے کو کہیں کہ ٹھیک ہے آپ چلے جائیں، میں 2 منٹ لیٹ ہو جاؤں گا، مجھے کوئی مسئلہ نہیں. اگر آپ کی باری میں کوئی آگے آپ سے پہلے نکل گیا تو کوئی بڑی بات نہیں ہے، ہم ویٹ کر رہے ہیں، سگنل بند ہو گیا کوئی بڑی بات نہیں، ہم نیکسٹ سگنل میں چلے جائیں گے. دس از کالڈ اے صبر. یہ ایک صبر ہے جو کہ ہم سب کی لائف میں بہت بہت امپورٹنٹ ہے. اگر آپ ابھی دیکھیں کسی گروسری اسٹور پہ جا کے یا کسی ٹریفک میں یا کہیں بھی دیکھیں کسی بھی پبلک ایریا میں، کہیں کوئی صبر نہیں ہے. بینک میں چلے جائیں تو لائنوں میں صبر نہیں ہے. لوگ لائنوں میں 2 2 3 3 بندے، ایک ہی بندے لگ جائیں گے، بل ایک نے جمع کرانا ہے لیکن 3 لوگ، تم فیمیل ہو تو تم ادھر لگ جاؤ، میں میل ہوں تو میں ادھر لگ جاتا ہوں، جس کی پہلی باری آئے گی وہ اس کو وہ کرا دے. یہ صبر نہیں ہے. کوئی بات نہیں، اگر لائن 10 کی بھی ہے تو آپ 11ویں نمبر پہ ہیں، اب کاؤنٹ ڈاؤن ہی شروع ہونا ہے. 11 کے بعد 10 9 8 7 ہی آنا ہے. 11 کے بعد 12 13 پہ نہیں پہنچ جائیں گے. لیکن اگر ہم ہی یہ کام کریں کہ 11 سے ہم 5ویں نمبر پہ آ جائیں ریفرنس نکال کے کہ یار میں تمہیں جانتا ہوں یا مجھے کھڑے ہونے دو، تو یہ بعد میں ہمارے اوپر ہی آتا ہے. یہ بعد میں ہمارے اوپر ہی آتا ہے اور پھر اس ٹائم ہمیں ریئلائز نہیں ہو رہا ہوتا کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے کہ ہمیں آج جلدی ہے جانے کی آفس، لیکن آج سب سے سارے کے سارے سگنل بند ہیں. اکثر ایسا ہوتا ہے. آج جتنی جلدی آج ہمیں جانے کی ہے اتنی ہم لیٹ ہو رہے ہیں. آج ہمیں جانے کی جلدی ہے تو آج ہمیں کریم اوبر اور اس پر کوئی رائڈ نہیں مل رہی. ایگزامپل وہ دے رہی ہوں جو ہم نارمل لائف میں دیکھتے ہیں. یہ اس لیے ہوتا ہے کہ جب ہمیں اپنا رول پیش کرنا ہوتا ہے نا تب ہم 0 دیتے ہیں، لیکن جب ہمیں دنیا سے چاہیے نا تو ہمیں 100% چاہیے. تب بھی ہم سے ایون صبر نہیں ہو رہا ہوتا. تب ہم سے بے صبری ہو رہی ہوتی کہ نہیں، سب سے پہلے ہمیں ہی چاہیے. جب کچھ چیز بٹ رہی ہے تو مجھے ملے. ہو سکتا ہے وہ آپ کے حق میں بہتر نہیں ہے، ہو سکتا ہے وہ آپ کے لیے چیز ہی بہتر نہیں ہے جو آپ کو مل رہی ہے اور آپ آگے جا کے لے رہے ہیں. ہر چیز کا بھلا، ہر چیز کا نقصان ہوتا ہے. صبر ایک ایسی چیز ہے کہ اگر آپ صبر کا ساتھ پکڑیں گے نا تو اگر آپ کو چیز نہیں بھی ملے گی تو وہ آپ کے لیے اچھی ہے، کیونکہ شاید آپ کو وہ چیز مل جاتی تو وہ آپ کے لیے نقصان دہ ہوتی. تو صبر ہم سب کی لائف میں بہت امپورٹنٹ ہے. اگر ہم صبر کریں تو ہم بہت کچھ حاصل کر سکتے ہیں. کئی دفعہ ہم بے صبری میں بہت چیزیں کھو بھی دیتے ہیں. جیسے کہا جاتا ہے کہ جلدی کا کام شیطان کا کام. وہ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ کئی دفعہ ہم اوور ٹیک کرنے کے چکروں میں اپنی سائڈ میررز ٹوٹ جاتے ہیں کیونکہ ہم اوور ٹیک کر رہے ہیں. بائک لگی آ کے ہمیں پتہ ہی نہیں چلا، چاہے وہ پچھلے سگنل پہ ہم نے اوور ٹیک کیا تھا، اس سگنل پہ تو ہم شرافت سے سیدھے کھڑے ہیں، لیکن ہم پچھلے سگنل پہ جو کر کے آئے ہیں اس کے رزلٹ بھی تو ہمیں مل رہے ہیں نا. مکافات عمل پہ کافی لوگ بلیو کرتے ہیں، ہم سب بلیو کرتے ہیں کہ ہم نے جو کرنا ہے، ہم جو بو رہے ہیں ہم وہی کاٹیں گے. تو ہم جو کر رہے ہیں نا ہمیں اسی کا آؤٹ کم ملے گا. چاہے پھر وہ ہماری سائڈ لائٹس ٹوٹیں، سائڈ مررز ٹوٹے یا کچھ بھی ٹوٹے، وہ پھر ہمارا ہی وہ بے صبری ہوتی ہے جو بعد میں ہمیں نظر آتی ہے. تو اس کے لیے بیسٹ ہے کہ ہم سب صبر کریں، کوشش کریں. ٹھیک ہے 100% تو کوئی بھی نہیں ہو سکتا. اگر ہم اپنا صرف 2% بھی دینا شروع کریں اور ہر روز کوشش کریں کہ نہیں آج میں ٹریفک پہ صبر کر کے سارا سفر طے کروں گا، صرف یہ اور کوئی ٹاسک نہیں. ٹھیک ہے آج میں کچن کے کام میں کوئی اپنی وائف کو یا اپنی مدر کو یہ نہیں کہوں گا کہ مجھے جلدی لا کے دو، مجھے لیٹ ہو رہی ہے، میری وین باہر کھڑی ہے. میں نہیں کہوں گا، میں ساتھ لگ جاؤں گا، میں چائے کسی اور چیز میں لے جاؤں گا، میں کپ میں لے جاؤں گا، کپ واپس بھی آ جائے گا. ساتھ کریں گے، کوئی ایک ٹاسک لے لیں اس میں صبر کریں اور پھر آپ اس کے ریزلٹس دیکھیں. آپ کو خود اچھا لگے گا، آپ کو خود ایک سیٹسفیکشن ملے گی کہ ہاں سامنے والا میری وجہ سے اسٹریس میں نہیں ہے، سامنے والا میری وجہ سے مسکرا رہا ہے، سامنے والے پہ پریشر میری وجہ سے کم پڑ گیا ہے، پریشر کم ہو گیا. تو آپ کو خود یہ چیز اچھی لگے گی. تو امید ہے کہ آپ سب لوگ اپنی لائف میں اس کو ڈالنا شروع کریں گے، صبر کو ایڈ کرنا شروع کریں گے اور پھر انشاءاللہ آپ سب ریزلٹس بھی دیکھیں گے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.